नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। BBN न्यूज़ में मैं सानिया आपका खैर मकदम करती हूँ। पहले आज की हेडलाइंस मुलाहिजा फरमाइए। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की पुतिन से मुलाकात के ख्वाहां। अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और डिफेंस सेक्रेटरी का आज दौरा यूक्रेन। बोरिस जॉनसन का बरतानिया में क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात पर गौर। नाइजीरिया में तेल रिफाइनरी में धमाका, 100 अफराद हलाक। सऊदी अरब में भी उम्रा के अखराजात में भारी इजाफा। अब आइए चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने आज एक बार फिर कहा है कि वो रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात करना चाहते हैं ताकि जंग को ख़त्म किया जा सके। उन्होंने कहा कि उनके ख्याल में जिन्होंने जंग शुरू की है वही इस जंग को ख़त्म कर सकते हैं। उन्होंने यूक्रेन के दारुल हुकूमत में मीडिया से बात करते हुए कहा कि जंग को ख़त्म करने के लिए वो व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अगर दोनों मुल्कों के माबैन अमन कायम होता है और जंग को ख़त्म करने में मदद मिलती है तो फिर वो व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात करने से भी खौफज़दा नहीं है। ज़ेलेंस्की ने इससे कबल भी पुतिन से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया था। अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटोनी ब्लिंकन और स्टेट ऑफ डिफेंस लॉयड ऑस्टिन इतवार को यूक्रेन का दौरा करने वाले हैं। वो यूक्रेन में रूसी हमलों से होने वाले नुकसानात का जायजा लेंगे। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि वो इस दौरे के बाद अमेरिका से भारी हथियार हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। उन्होंने इंतबा दिया कि अगर रूस ने मारियापोल शहर में यूक्रेनी शहरियों को हलाक करता है तो यूक्रेन रूस के साथ बातचीत से दस्तबरदार हो जाएगा। ज़ेलेंस्की ने कहा कि यूक्रेन के लिए ज़रूरी है कि वो भारी हथियार हासिल करें। हमारे पास जैसे ही भारी हथियार आ जाएंगे यूक्रेन रूस के कब्जे से अपने इलाकों को फौरी वापस लेने में कामयाब रहेगा। उन्होंने रूस के कब्जे को आरिज़ी करार दिया। तुर्की ने रूसी फौजी और सिविलियन तैयारों के लिए अपनी फ़िज़ाई हुदूद को बंद करने का ऐलान कर दिया है। रूस के जो तैयारे शाम के लिए परवास करते हैं उनके लिए फ़िज़ाई पट्टी को बंद किया जा रहा है। वज़ीर ख़ारिजा तुर्की मौलूद कास ओगलो ने ये बात बताई। तुर्की की जानिब से रूस के खिलाफ ये अब तक की सबसे सख्त कार्रवाई करार दिया जा रहा है। तुर्की चौंके नाटो का रुकन मुल्क है, इसलिए उसने रूस की जानिब से यूक्रेन पर हमले के जवाब में ये कार्रवाई की है। उन्होंने कहा कि हम रूसी फौजी तैयारों और आम सिविलियन परवाज़ों के लिए अपनी फ़िज़ाई हुदूद को बंद कर रहे हैं जो शाम के लिए परवाज़ करते हैं। उन्होंने कहा कि फ़िलहाल रूस के पास अप्रैल के ख़त्म तक का वक्त है और इस फैसले से मार्च से ही मुत्तले कर दिया गया था। उन्होंने कहा कि ये इम्तना 3 माह के लिए रहेगा। यूक्रेन के वज़ीर आज़म डेनिस सैम्यूल ने कहा है कि यूक्रेन के शहर मारियोपोल की सूरत हाल इंतहाई खौफनाक है। वहाँ यूक्रेनी फ़ौज रूसी फ़ौज से निबुर्द आज़मा है। एक बयान में यूक्रेनी वज़ीर आज़म ने बताया कि पिछली सदियों में ये सबसे बड़ी इंसानी तबाही है। तमाम ममालिक के सफ़ीरों को यूक्रेन की जानिब से दारुल हुकूमत कीव में वापस आने की दावत दी जा रही है। उन्होंने कहा कि अमेरिका जल्द ही यूक्रेनी दारुल हुकूमत में अपना सिफारत खाना दोबारा खोलने का ऐलान करेगा। बरतानिया ने भी कल ही ऐलान किया था कि वो अपना सिफारत खाना कीव में आइंदा हफ्ते से दोबारा खोल रहा है। दीगर यूरोपीय ममालिक की जानिब से भी कीव में अपने सिफारत खाने खोलने की तैयारियां की जा रही हैं। वज़ीर आज़म बरतानिया बोरिस जॉनसन मुल्क में क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात की तजवीज़ पर गौर कर रहे हैं ताकि पार्टी गेट की वजह से उनकी क़यादत के लिए जो चैलेंज उभर रहे हैं उनसे निपटा जा सके। यह अंदेशे भी ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि एक ज़िमनी इंतखाब में अगर बोरिस जॉनसन की पार्टी को शिकस्त हो जाती है तो वज़ीर आज़म को तहरीक अदम एतमाद का सामना भी करना पड़ सकता है। वज़ीर आज़म को पार्टी गेट मामले में तनकीदों और अवामी नाराज़गी का सामना भी है। बोरिस जॉनसन को इस मामले में जुर्माना भी अदा करना पड़ा है। उनकी शरीके हयात केरी जॉनसन और चांसलर ऋषि सुनक ने भी जुर्माना अदा किया है। सूरत हाल को देखते हुए बोरिस जॉनसन मुल्क में क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात करवाने का फैसला भी कर सकते हैं।
سعودی عرب میں بھی عمرہ آپریٹرز نے اس کی فیس میں اضافہ کر دیا ہے اور فی کس 200 سعودی ریال چارج کیے جا رہے ہیں۔ یہ اخراجات پہلے 110 سعودی ریال تک محدود تھے۔ کہا جا رہا ہے کہ ماہ رمضان المبارک کے دوران یہ اخراجات 3 گنا تک بڑھ گئے ہیں، کیونکہ عازمین کی تعداد میں اضافے کی وجہ سے آپریٹرز کے لیے بھی مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ عمرہ آپریٹرز کا کہنا ہے کہ ماہ رمضان المبارک کے دوران زائرین کی تعداد بڑھ جاتی ہیں، کیونکہ لوگ ماہ مقدس کے ایام مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں گزارنا چاہتے ہیں۔ کہا گیا ہے کہ ہوٹلوں میں قیام کے اخراجات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ عمرہ ٹور آپریٹرز پر ویٹ بھی عائد کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اخراجات میں اضافہ ہوا ہے۔ نائجیریا میں رات دیر گئے ایک غیر قانونی تیل ریفائنری میں ہوئے دھماکے میں کم از کم 100 افراد کے جل کر ہلاک ہو جانے کا اندیشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ کہا گیا ہے کہ یہ حادثہ جنوبی نائجیریا میں پیش آیا ہے۔ پولیس نے اس دھماکے کی توثیق کی ہے اور کہا ہے کہ یہ کل رات دیر گئے ہوا تھا۔ تاہم پولیس نے اس دھماکے میں جانی نقصانات کی کوئی توثیق نہیں کی ہے۔ کچھ مقامی گروپس کا کہنا ہے کہ دھماکے کے مقام پر کئی نعشیں ناقابل شناخت حد تک جھلسی ہوئی حالت میں پائی گئیں۔ مقامی میڈیا کی اطلاعات میں کہا گیا ہے کہ 100 سے زائد افراد اس دھماکے میں ہلاک ہوئے ہیں۔ نائجیریا میں ہونے والا یہ تازہ ترین حادثہ ہے۔ پولیس نے کہا کہ دھماکہ غیر قانونی تیل ریفائنری میں ہوا ہے، جس کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ اٹلی میں کورونا کے کیسوں میں ایک بار پھر تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے اور ہفتے کو ایک دن میں 73,212 کیس رپورٹ ہوئے ہیں۔ اطالوی وزارت صحت نے بتایا ہے کہ اموات کی تعداد میں قدرے کمی آئی ہے۔ گزشتہ دن 202 اموات ہوئی تھیں، تاہم اب یہ تعداد گھٹ کر 143 رہ گئی ہیں۔ فروری 2020 میں کورونا وبا کے پھوٹ پڑنے کے بعد سے اب تک اٹلی میں کورونا کی وجہ سے 1,62,609 افراد کی موت واقع ہو گئی ہیں۔ یورپ میں اموات کی یہ دوسری سب سے بڑی تعداد ہے۔ پہلے نمبر پر برطانیہ ہے۔ ابتدا میں کورونا نے یہاں شدت دکھائی تھی، تاہم بعد میں اس لہر میں کمی آئی تھی۔ ایک بار پھر یہاں کورونا متاثرین کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے ایک اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کا نام لیے بغیر کہا کہ لندن میں بیٹھ کر ایک شخص نے ان کی حکومت کو زوال کا شکار کرنے کی سازش ایک بیرونی ملک کے ساتھ مل کر کی تھی۔ اس سازش میں شہباز شریف اور آصف علی زرداری بھی شامل ہیں۔ سپریم کورٹ کو اس معاملے کی تحقیقات کروانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ جنوری سے ہی یہ کھیل شروع ہو گیا تھا۔ سازش سے متعلق خبریں بھی مل رہی تھیں۔ اس کی جامع تحقیقات کروائی جانی چاہیے۔ عمران خان نے اسلام آباد کی سمت مارچ کے لیے تیار رہنے کی پارٹی کارکنوں کو ہدایت بھی دی ہے۔ انہوں نے تاہم اس مارچ کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے چیف الیکشن کمشنر جانبدار ہیں، تاہم عوام کو اور پارٹی کارکنوں کو عدلیہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اسرائیل نے کہا کہ وہ غزہ پٹی سے اپنے علاقوں میں ورکرز کے داخلے کو بند کر رہا ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ غزہ پٹی سے اس کے علاقوں میں راکٹس داغے جا رہے ہیں۔ کہا گیا ہے کہ ایک راکٹ سے اسرائیل میں نقصان بھی ہوا ہے، جبکہ دوسرا راکٹ نشانے سے چوک گیا تھا۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ غزہ پٹی سے ہی راکٹ داغے جا رہے ہیں، جس کے جواب میں غزہ سے اسرائیلی علاقوں میں داخلہ بند کیا جا رہا ہے۔ سرحدات کو سخت کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ دنوں اسرائیلی افواج اور پولیس کا فلسطینی عوام سے تصادم بھی ہوا تھا، جس میں درجنوں افراد کے زخمی ہونے کی بھی اطلاع ہے۔ اب خبروں کا وقت ختم ہو چلا ہے۔ اختتام سے قبل آج کی ہیڈ لائنز ایک مرتبہ پھر ملاحظہ فرمائیں۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی پوتین سے ملاقات کے خواہاں۔ امریکی سیکریٹری آف اسٹیٹ اور ڈیفنس سیکریٹری کا آج دورہ یوکرین۔ بورس جانسن کا برطانیہ میں قبل از وقت انتخابات پر غور۔ نائجیریا میں تیل ریفائنری میں دھماکہ، 100 افراد ہلاک۔ سعودی عرب میں بھی عمرہ کے اخراجات میں بھاری اضافہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلے بلیٹن تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔